ख़वातीन हज़रात, अल्लाह ताला के वलियों और बरगज़ीदा बंदों में से एक बुज़ुर्ग का नाम हज़रत सैयदना अबू इसहाक़ फ़ज़ारी रहमतुल्लाह अलैह है। आप फरमाते हैं कि एक शख्स अक्सर हमारी महफ़िल में आया करता था, मगर उसका आधा चेहरा हमेशा छुपा रहता। एक मरतबा मैंने उससे पूछा, तुम अपना आधा चेहरा छुपाए क्यों रखते हो? इसकी क्या वजह है? मुझे इस राज से आगाह करो। उसने कहा, अगर आप अमान अता फरमाएं तो मैं अपना मामला बताता हूँ। हज़रत सैयदना अबू इसहाक़ फ़ज़ारी फरमाते हैं कि मैंने कहा, बताओ असल मामला क्या है। इजाज़त मिलने पर उसने अपनी दास्तान इबरत निशान कुछ इस तरह सुनाई कि मैं एक कफन चोर था। मैंने कई कब्रों से कफन चुराए। जब भी किसी नई कब्र के मुतालिक मालूम होता तो फ़ौरन वहाँ पहुँचकर कफन चुरा लेता। एक मरतबा एक औरत का इंतकाल हुआ। जब उसे दफना दिया गया तो मैंने रात को कब्रिस्तान पहुँचकर उस कब्र को खोदना शुरू कर दिया। जब ईंटें हटाकर कफन की एक चादर निकाली और दूसरी चादर खींचने लगा तो अचानक उस औरत के बेजान जिस्म ने हरकत की और चादर को थाम लिया। मैं पहले तो घबराया, लेकिन फिर मैंने जी कड़ा कर ये कहा कि तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम मुझ पर गालिब आ जाओगी? ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। ये कहकर मैं घुटनों के बल बैठ गया और पूरी कुव्वत से कफन खींचने लगा। यकायक उस औरत के जस्ते खाकी ने एक जोरदार थप्पड़ मेरे चेहरे पर मारा। दर्द की शिद्दत से मैं बेकरार हो गया और मेरे चेहरे पर बहुत ज्यादा जलन होने लगी। यह कहकर उस कफन चोर ने अपने चेहरे से कपड़ा हटाया तो उसके गाल पर उंगलियों के निशान बिल्कुल वाज़े थे। हज़रत सैयदना अबू इसहाक़ फ़ज़ारी फरमाते हैं कि मैंने कहा, अच्छा फिर क्या हुआ? उसने जवाब दिया, फिर मैंने चादर वापस उस औरत पर डाल दी और जल्दी जल्दी कब्र पर मिट्टी डालकर बराबर कर दिया और पुख्ता इरादा कर लिया कि जब तक जिंदा रहूंगा कभी भी कफन नहीं चुराऊंगा। अल्लाह अज़्ज़ व जल मेरे साबिका गुनाहों को माफ़ फरमाए और मुझे तौबा पर इस्तकामत अता फरमाए। हज़रत सैयदना अबू इसहाक़ फ़ज़ारी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि उस कफन चोर का सारा वाक़या लिखकर मैंने हज़रत सैयदना इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह की तरफ रवाना किया तो उन्होंने ये जवाब लिखकर भेजा कि तेरा भला हो, उससे पूछ जो मुसलमान किबला रू दफनाए गए क्या सबके चेहरे किबला सिमती थे या किबले से फिर चुके थे? हज़रत सैयदना अबू इसहाक़ ने यह सवाल कफन चोर के सामने रखा तो उसने कहा कि मैंने जिन लोगों के कफन चुराए उनमें से अक्सर के चेहरे किबले से फिर चुके थे। हज़रत सैयदना अबू इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने ये बात लिखकर इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में भेजी तो उन्होंने जवाबन ये तहरीर भिजवाई कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ए इसहाक़, जिन लोगों के चेहरे किबले से फिर चुके थे उनका खात्मा सुन्नत पर नहीं हुआ। अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमारा खात्मा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर फरमाए। दोस्तों, ऐसे ही कफन चोर की एक दास्तान हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से भी रिवायत की जाती है कि आपके दस्ते मुबारक पर एक मरतबा एक ऐसे कफन चोर ने तौबा की जिसने सैकड़ों कफन चुराए थे। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के इस्तफसार पर उसने 3 कब्रों के पुरअसरार वाक़यात बयान किए। उसने कहा कि एक बार मैंने एक कब्र खोदी तो उसमें एक दिल दहला देने वाला मंजर था। क्या देखता हूँ कि मुर्दे का चेहरा सयाह है और हाथ पाँव में आग की जंजीरें हैं और उसके मुंह से खून और पीप जारी है। नीज उससे इस कदर बदबू आ रही थी कि मेरा दिमाग फटने लगा। ये खौफनाक मंजर देखकर मैं डर कर भागने ही वाला था कि मुर्दा बोल उठा, क्यों भागता है और सुन कि मुझे किस गुनाह की सज़ा मिल रही है। मैं मुर्दे की पुकार सुनकर ठिठक कर खड़ा हो गया और तमाम हिम्मत इकट्ठी करके कब्र के करीब गया और जब अंदर झांक कर देखा तो अजाब के फरिश्ते उसकी गर्दन में आग की जंजीरें बांधे बैठे थे। मैंने मुर्दे से पूछा कि तू कौन है? उसने जवाब दिया, मैं मुसलमान इब्ने मुसलमान हूँ, मगर अफसोस मैं शराबी और जानी था और इसी बदमस्ती की हालत में मरा और अजाब में गिरफ्तार हो गया। अपना बयान जारी रखते हुए उस कफन चोर ने मजीद बताया कि एक और मौके पर जब कफन चुराने की गर्ज से मैंने कब्र खोदी तो एक काला मुर्दा जुबान निकाले खड़ा हो गया। उसके चारों तरफ आग लपक रही थी। फरिश्ते उसके गले में जंजीरें बांधे खड़े थे। उस शख्स ने मुझे देखते ही पुकारा, भाई मैं सख्त प्यासा हूँ, मुझे थोड़ा सा पानी पिला दो। फरिश्तों ने मुझसे कहा, खबरदार इस बेनमाजी को पानी मत देना। फिर मैंने हिम्मत करके उस मुर्दे से पूछा कि तू कौन था और तेरा जुर्म क्या है? उसने जवाब दिया कि मैं मुसलमान था, मगर अफसोस मैंने अल्लाह अज़्ज़ व जल की बहुत नाफरमानियाँ की हैं और मेरी तरह बहुत से गुनाहगार अजाब में गिरफ्तार हैं। हज़रत हसन बसरी उसका वाक़या सुन रहे थे कि उस कफन चोर ने कहा कि मैं आपको एक और वाक़या सुनाता हूँ। इस मर्तबा जब मैंने एक कब्र खोदी तो कब्र को अंदर से बहुत ही वसी पाया और देखा कि एक नहायत ही खुशनुमा बाग है जिसमें नहरें बह रही हैं और एक हसीन व जमील नौजवान उस बाग में मज़े से टहल रहा है। मैंने उस नौजवान से पूछा कि तुझे किस
عمل کے سبب یہ انعام ملا ہے؟ تو اس شخص نے جواب دیا کہ میں نے ایک واعظ سے سنا تھا کہ جو شخص نماز کی پابندی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں، چنانچہ میں نے نماز کی پابندی کرنا شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے انعام و کرام سے نوازا۔ ناظرین، تذکرہ الواعظین میں آتا ہے کہ ایک شخص خلیفہ عبد الملک کے پاس آیا اور گھبرا کر عرض کرنے لگا کہ عالی جاں میں بے حد گناہ گار ہوں اور جاننا چاہتا ہوں کہ میرے لیے معافی ہے بھی یا نہیں۔ خلیفہ نے کہا، کیا تیرا گناہ زمین و آسمان سے بھی بڑا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں بڑا ہے۔ خلیفہ نے پوچھا، کیا تیرا گناہ لوح و قلم سے بھی بڑا ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں بڑا ہے۔ خلیفہ نے کہا، بھائی یقیناً تیرا گناہ اللہ عز و جل کی رحمت سے تو بڑا نہیں ہو سکتا۔ یہ سن کر اس کے سینے میں تھما ہوا طوفان آنکھوں کے ذریعے امنڈ آیا اور وہ دھاڑیں مار مار کر رونے لگا۔ خلیفہ نے کہا کہ اے شخص، آخر مجھے بتا بھی کہ تیرا گناہ ہے کیا؟ اس پر اس نے کہا کہ حضور، مجھے آپ کو بتاتے ہوئے ندامت ہو رہی ہے، تاہم عرض کیے دیتا ہوں شاید میری توبہ کی کوئی صورت نکل آئے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی داستان دہشت نشان سنانی شروع کی۔ عالی جاہ، میں ایک کفن چور ہوں، میں نے اپنی زندگی میں کئی قبروں سے کفن چرائے ہیں، لیکن پھر میں نے ان سے عبرت حاصل کی اور توبہ پر آمادہ ہوا۔ میں نے ایک دل دہلا دینے والا منظر دیکھا، کیا دیکھتا ہوں کہ مردے کا منہ خنزیر جیسا ہو چکا ہے اور توق و زنجیر میں جکڑا ہوا ہے۔ غیب سے آواز آئی کہ یہ شخص جھوٹی قسمیں کھاتا اور حرام روزی کماتا تھا۔ ناظرین، کتاب شرح الصدور میں حضرت عبد المومن بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ ایک کفن چور جس نے توبہ کر لی تھی، اس سے میں نے دریافت کیا کہ کفن چوری کے دور میں اگر تم نے کوئی سنسنی خیز چیز دیکھی ہو تو مجھے بتاؤ۔ اس پر اس نے کہا کہ میں نے ایک بار ایک شخص کی قبر کھودی تو اس کے تمام جسم میں کیلیں ٹھکی ہوئی تھیں اور ایک بڑی کیل اس کے سر میں جبکہ دوسری دونوں ٹانگوں کے بیچ میں پیوست تھی۔ میں نے ایک کھوپڑی دیکھی جس میں سیسا پگھلا کر بھرا گیا تھا۔ دوستو، علماء کرام اور بزرگان دین کے مطابق یہ قبر کا عذاب ہی کہلاتا ہے اور اسی کو عذاب برزخ کہتے ہیں۔ برزخ کے لفظی معنی آڑ اور پردے کے ہیں۔ برزخ کے متعلق قرآن کریم کی سورہ مومنون کی آیت نمبر 100 میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے کہ ان کے آگے ایک آڑ ہے اس دن تک جس دن وہ اٹھائے جائیں گے۔ حضرت سیدنا مجاہد رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ برزخ سے مراد موت سے لے کر قیامت کے دن دوبارہ اٹھائے جانے کی مدت ہے۔ اسی طرح قرآن کریم کی سورہ توبہ کی آیت نمبر 101 میں ارشاد ہوتا ہے کہ جلد ہم انہیں دوبارہ عذاب کریں گے، پھر بڑے عذاب کی طرف پھیر دیے جائیں گے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مذکورہ آیت کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعہ کے دن خطبہ دیا اور ارشاد فرمایا، اے فلاں کھڑے ہو جاؤ اور نکل جاؤ کیونکہ تم منافق ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقوں کا نام لے لے کر ان کو مسجد سے نکال دیا اور ان کو خوب رسوا کیا۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مسجد سے ذلیل ہو کر نکالا جانا پہلا عذاب تھا اور دوسرا عذاب عذاب قبر ہے۔ پوری امید ہے کہ یہ واقعات اور حکایات جو آپ تک پہنچائی گئی ہیں ان سے آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کا موقع ضرور ملا ہوگا۔ اگر ہم اپنی کاوش میں کامیاب ہوئے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیے، اور اگر آپ فیوچر میں بھی ایسی اسلامی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔